अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनों और भाइयों। आज मैं आपसे कुरान की सूरह के बारे में बात करने जा रही हूँ, जो सिर्फ पढ़ी नहीं जाती बल्कि ज़िंदगी को सही रास्ता भी दिखाती है। सूरह बकरा कुरान की सबसे लंबी सूरह, लेकिन हर आयत अपने अंदर रहमत, हिफाजत और सुकून छुपाए हुए है। हम में से बहुत लोग हैं जो परेशानियों से घिरे रहते हैं, कभी दिल बेचैन रहता है, कभी हालत समझ नहीं आते। ऐसे में अगर कोई चीज़ इंसान को अंदर से मजबूत बना सकती है तो वो क्या है? वो है अल्लाह का कलाम। आज के इस व्लॉग में मैं आपसे सूरह बकरा की कुछ ऐसी खूबसूरत बातें शेयर करने वाली हूँ जो न सिर्फ आपके दिल को सुकून देंगी बल्कि आपको अल्लाह के और करीब भी कर देंगी। तो आइए फिर शुरू करते हैं। नंबर 1 है सूरह बकरा, रहमत का दरवाज़ा। सूरह बकरा ऐसी सूरह है जो इंसान की ज़िंदगी के हर हिस्से को छू लेती है। इसको पढ़ना सिर्फ इबादत नहीं बल्कि अल्लाह और बंदे के रिश्ते को मजबूत करने का तरीका है। कहते हैं जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है वहाँ बरकत, रहमत और सुकून उतरता है। शैतान उस घर के पास भी नहीं भटकता। यानी आज के वक्त की टेंशन, निगेटिविटी और बुरे ख्यालात से बचने का सबसे आसान तरीका अपने घर में सूरह बकरा की तिलावत है। नंबर 2, हर डर, हर टेंशन का जवाब इसमें है। हमारी ज़िंदगी में कभी न कभी हम सब टेंशन महसूस करते हैं। कभी दिल भी भारी लगता है, कभी नींद नहीं आती, कभी हालत बिगड़ जाते हैं, कभी रिश्तों में दूरियां आ जाती हैं। बहुत सारे जो हमारे हालात होते हैं, मतलब ऐसे होते हैं, ऐसी सिचुएशन होती है कि हम परेशान रहते हैं उनको लेकर। और कभी ऐसा होता है कोई काम हमारा बनते बनते रुक जाता है, मतलब हालात जो होते हैं ना हमारे हाथ से निकल जाते हैं। लेकिन सूरह बकरा हमें बताती है कि अल्लाह कभी इंसान को उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं देता। ये आयत दिल को ऐसा सुकून देती है जैसे कोई हाथ हमारे दिल पर रखकर कह रहा हो, डर मत, मैं तेरे साथ हूँ। नंबर 3, आयतुल कुर्सी, हिफाजत की ढाल। सूरह बकरा की सबसे मशहूर आयत आयतुल कुर्सी, जिसकी एक तिलावत से अल्लाह इंसान को हर बुराई, हर नुकसान और हर डर से बचाता है। सुबह पढ़ लीजिए, पूरा दिन हिफाजत, और शाम में पढ़कर सोएंगे तो पूरी रात फरिश्ते पहरा देते हैं। इसे पढ़ना ऐसा है जैसे अल्लाह की हिफाजत की चादर ना आपके ऊपर बिछ गई हो। नंबर 4, आखिरी 2 आयतें, रात की रोशनी। रात को सोने से पहले सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें पढ़ लेना ये सिर्फ इबादत नहीं बल्कि पूरी रात की हिफाजत है। हदीस में आता है कि जिसने रात को ये 2 आयतें पढ़ ली वो उसके लिए काफ़ी है। यानी आप चाहे थकी हो, बिजी हो, परेशान हो, बस ये 2 आयतें पढ़ लें, अल्लाह आपकी परेशानियों को आसान कर देता है। देखिए ना, बहुत इजी है। मतलब आप एक रात पढ़ेंगे, आपने मान लो देखकर एक रात पढ़ा, 2 पढ़ा, मतलब 3-4 दिन आप इसे देखकर ऐसे पढ़ेंगे ना डेली, तो ये ऑटोमेटिक आपको हिफ्ज हो जाएगी। तो फिर तो आपको वैसे भी इजी होगा। नमाज पढ़ी आप काम करते हुए ऐसे ही नॉर्मली पढ़ लें, तो ये आप अपनी आदत बना लें, तो देखेंगे इसके आपको इतने फ़ायदे अपनी ज़िंदगी में नज़र आएंगे। आखिरत में तो है ही। देखो, अल्लाह का आप जो जिक्र करते हो, जो भी कुछ करते हो, सब हमारी नेकियों के, इनकी मतलब छोटी छोटी चीज़ों की, छोटे छोटे अमल की इतनी बड़ी बड़ी नेकियां हमारे अमाल की किताब लिखी जा रही है ना, उसमें लिखी जा रही हैं। तो हमें उस किताब के लिए दुआ यही करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे नामे अमाल हमारे दाहिने हाथ में अता करना। सूरह बकरा हमें क्या सिखाती है? सब्र का मतलब सिर्फ चुप रहना नहीं, बल्कि हालत ख़राब हो तब भी दिल से यकीन रखना कि मेरे रब ने जो लिखा है उसमें मेरी भलाई है। नमाज को पकड़ कर रखना। सूरह बकरा बार बार बताती है कि नमाज सिर्फ एक फ़र्ज नहीं बल्कि दिल का इलाज है। जो नमाज आपको सीधा रखती है उसकी ज़िंदगी भी सीधी होती है। हलाल कमाई की अहमियत। सूरह बकरा सिखाती है कि हलाल कमाई में चाहे छोटी सी रकम भी हो, बरकत से भरी होती है। हराम कमाई में चाहे कितना भी पैसा हो, वो सुकून और खुशी नहीं देता। दूसरों की मदद करने में बहुत सवाब है। यतीमों, गरीबों, ज़रूरतमंदों का हक अदा करना, ये इंसान को अल्लाह का प्यारा बना देता है। ज़िंदगी एक इम्तिहान है, बुरा वक्त रब की तरबियत। सूरह बकरा कहती है कि इंसान को अच्छे और बुरे हालत से गुजारा जाता है ताकि वो मजबूत बन सके। बुरा वक्त आ जाए तो ये मत समझो कि अल्लाह नाराज़ है। कभी कभी ना बुरा वक्त भी अच्छे लोगों को और अच्छा बनाने के लिए आता है। नंबर 6, सूरह बकरा की तिलावत घर का माहौल बदल देती है। अगर आप रोज़ थोड़ा भी पढ़ लें, चाहे 5 आयतें हों, चाहे 10 आयतें हों, या आधा पेज, या मतलब जितना भी आप पढ़ सकें, तो उससे क्या होता है, आपका धीरे धीरे आपके घर का माहौल रहमत से भरने लगता है। बच्चों में सुकून, रिश्तों में मोहब्बत और दिल में रोशनी आ जाती है। सच कहूँ तो सूरह बकरा सिर्फ एक सूरह नहीं, पूरा इलाज है दिल का, दिमाग का और घर का। प्यारी बहनों और भाइयों, अगर आपकी ज़िंदगी में टेंशन है, डर है, बेचैनी है,
تو ایک بار سورہ بقرہ کو سمجھ کر پڑھنا شروع کر دو، تو پھر آپ کچھ دن میں دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں نا بہت چینجز آئیں گے۔ یہ سورہ ہمیں صبر سکھاتی ہے، نماز کی اہمیت بتاتی ہے، اور سب سے خوبصورت بات اس میں اللہ کا یہ وعدہ کہ میں تمہیں تمہاری طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں دوں گا۔ سورہ بقرہ کی آیت الکرسی اور جو آخری کی دو آیتیں ہیں نا، انسان کو ہر برائی سے بچاتی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں سکون، برکت اور رحمت اترے تو روز تھوڑی تھوڑی سورہ بقرہ پڑھنا شروع کر دیجئے۔ اللہ آپ کی زندگی کے ہر اندھیرے کو روشنی میں بدل دے گا۔ دیکھیں، آپ ایسا کریں، ڈیلی میں سے اپنے شامل کر لیں کہ ہمیں تھوڑی تھوڑی پڑھنی ہے۔ آپ اگر ہمت ہو پورا پڑھ سکیں تو یہ تو خیر ہر کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ ماشاءاللہ سب سے بڑی سورہ ہے قرآن پاک کی، اور پھر یہ ہے کہ 2.5 سپارے کے قریب پڑھتی ہے، ہر کوئی نہیں پڑھ سکتا۔ کچھ پڑھ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جنہیں قوت دی ہے، اتنی توفیق دی ہے تو وہ پڑھ بھی لیتے ہیں، لیکن آپ تھوڑی تھوڑی شامل کریں اور کوشش کریں کہ مطلب کہ ڈیلی پڑھیں۔ تو دیکھیں وہ جیسے آپ کی 5 دن میں 10 دن میں جب تک بھی کمپلیٹ ہو سکے تو اس طرح پھر آپ شروع کر دیں دوبارہ، تو وہ تھوڑا سا آپ کو پڑھتے پڑھتے اس کی اسپیڈ بھی اچھی ہو جائے گی پڑھنے کی آپ کی۔ ہوتا ہی ہے کہ جس چیز کو ہم روز اپنے شامل کر لیتے ہیں تو نا زبان پر آسان ہو جاتا ہے پڑھنا، تو آپ ڈیلی میں سے شامل کر لیں اور پڑھیں، اور انشاءاللہ آپ اپنی زندگی میں چینجز دیکھیں گے کہ آپ خود کو اللہ کے قریب پائیں گے۔ سب سے بڑی بات ہے جو اس میں اللہ کے قریب بندہ آٹومیٹک ہوتا چلا جاتا ہے جب وہ ڈیلی سے اپنا معمول بناتا ہے ڈیلی میں سے پڑھنے کا، تو پھر بہت ساری چیزیں آپ کو اپنی زندگی میں نظر آئیں گی، اچھی اچھی باتیں جن کو آپ سوچ رہے ہیں اپنی زندگی میں کرنے کے لیے آٹومیٹک اللہ تعالیٰ نے آسان بنا دے گا۔ اور دیکھیں، آپ ڈیلی کے معمول میں یہ بھی شامل کر لیں کہ سورہ بقرہ کا پہلا رکوع اور آخری 2 آیتیں اور ایک آیت الکرسی، ان دونوں کو نا آپ صبح میں اور شام میں یہ بالکل اپنے ڈیلی کے معمول میں بنا لیں، اور یہ نا آپ کو 2-4 دن میں ہی جیسا آپ پڑھیں گے، میں کہتی ہوں ہفتہ بھی آپ کو نہیں لگے گا، یا اللہ کے حکم سے نا آپ کو حفظ ہو جائے گی۔ آسان اتنا ہوگا کہ آپ مطلب نماز کے بعد آپ کچن میں اپنے کچھ بھی کام کرتے ہیں آپ اسے پڑھ سکتے ہیں، رات میں بھی اور صبح میں بھی۔ دیکھیں، جو آپ کو چیزیں حفظ یاد ہوں تو انہیں پڑھنا مطلب انہیں پڑھ لیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو نا وہ عمل سب سے زیادہ پسند ہے جو ڈیلی کیا جائے، بھلے ہی وہ چھوٹا ہو، چاہے وہ کوانٹٹی میں کم ہو، لیکن جو ڈیلی عمل کیا جائے نا کوئی بھی، وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ تو بہت سارے جو آپ کر سکتے ہیں عمل، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس کی قوت دی ہے، یاد ہے جو چیزیں آپ کو، وہ ڈیلی آپ چلتے پھرتے پڑھ لیا کریں۔ تو دیکھیں، اس سے ہمیں اللہ کی محبت ہمارے دل میں آئے گی اور اللہ کے ساتھ ہمارا کنیکشن مضبوط ہوگا، تو اس سے ہمیں اللہ کی محبت ملے گی۔ اور دیکھیں، جو سب سے قیمتی ہے دنیا میں، چاہے ہمیں کچھ بھی اکٹھا کر لیں، کچھ بھی ہمیں مل جائے، لیکن اللہ کی محبت نہ ملے تو سب بیکار ہے، کیونکہ ہم پوری دنیا بھی اکٹھی کر لیں گے نا تو بھی اسے چھوڑ کے جائیں گے ہی جائیں گے، تو ہمیں جانا کہاں ہے؟ لوٹ کر اللہ کے پاس، جہاں سے ہم آئے ہیں، تو ہم پھر اللہ کی محبت کے ساتھ اس دنیا سے جائیں نا، تو ان چیزوں کی تلاش میں رہیں، ان کاموں کو کریں جو اللہ کو پسند ہے۔ دیکھیں، آپ نا اللہ کی مرضی کے مطابق جب اپنی زندگی گزارنے لگو گے نا تو آپ کو اپنی اسی لائف میں مزہ آنے لگے گا، آپ کو نا وہ چیزیں، وہ باتیں سب اتنی اچھی لگیں گی جس میں تھوڑا سا بھی آپ کے دل کو یہ لگے گا نا کہ اس سے میرا اللہ خوش ہوا ہوگا۔ سچ کہہ رہی ہوں، آپ کسی غریب کی مدد کر کے دیکھیں، پھر جو آپ کو دل میں سکون ملے گا نا، تو وہ نا ایک الگ ہی سکون ہوگا، کیونکہ اللہ کی مرضی کے مطابق گزارے ہوئے کاموں میں جو سکون ملتا ہے نا، وہ دنیا میں آپ چاہے کچھ کر لیں، اس دنیا کے کاموں میں وہ سکون نہیں ملتا۔ تو پیارے بہنوں اور بھائیوں، سورہ بقرہ جو ہے نا ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ چاہے زندگی کتنی بھی مشکل کیوں نہ ہو، اللہ اپنے بندوں کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا، تو ایک طرح سے یہ ہمیں سکون بھی دیتی ہے، اور اس کی ہر آیت ہمیں صبر، یقین اور امید کا پیغام دیتی ہے۔ اگر ہم روز تھوڑا سا بھی قرآن سے رشتہ جوڑ لیں تو ہمارا دل کا ڈر، ہماری بے چینی، ہماری پریشانیاں سب ہلکی ہو جاتی ہیں۔ تو آج سے نا آپ سورہ بقرہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور یقین مانیے جب انسان اللہ پر سب کچھ چھوڑ دیتا ہے تو اللہ اس کے لیے وہ راستے کھول دیتا ہے جن کا اسے کبھی اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ اللہ ہم سب کو قرآن سے سچا رشتہ جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو اب اس ولاگ کو میں یہیں پہ ختم کرتی ہوں، اور انشاءاللہ ملتی ہوں پھر نیکسٹ ولاگ میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔